बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में ahsanul क़सस कहा गया है। आज हम आपको इसी ahsanul क़सस के बारे में ही बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलैखा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ मैल हुई और फिर सच्ची तौबा करने के बाद इन दोनों की शादी होगी और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इनके बदन से दो पैगंबर पैदा किए। उनकी शादी का हिस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा, एक बहुत ही निराला किस्सा है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। राहील, जो कि तारीख की किताबों में ज़ुलैखा के नाम से मशहूर हुई, वो तमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहज़ादी थी। अल्लामा इब्न कसीर लिखते हैं, 9 साल की उम्र में ज़ुलैखा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो इसी वक्त उनकी दीवानी हो जाती है। कुछ सालों बाद उनको और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दोबारा ख्वाब में अजीज़ मिस्र के रूप में नजर आते हैं और ज़ुलैखा बीबी की किस्मत ऐसी कि इसी साल अजीज़ मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है और ज़ुलैखा फ़ौरन शादी के लिए हाँ कर देती है। यह रिश्ता उस वक्त के अजीज़ मिस्र अतफीर बिन रुहैब का था। शादी की रात उनको पता चलता है कि ये वो लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नजर आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र के बाज़ार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और ज़ुलैखा के शोहर अजीज़ मिस्र अतफीर बिन रुहैब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके वज़न के बराबर सोने के सिक्के देकर ख़रीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, मिस्र वालों में जिसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा था, उसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज़्ज़त और एहतराम के साथ रखो। बहुत मुमकिन है कि हमें यह फ़ायदा पहुँचाए या इसे हम अपना बेटा बना लें। यूँ हमने मिस्र की सरज़मीन में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कदम जमा दिए। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलैखा, जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप पर फरिफ्ता हो गई। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में था वो उसे बहकाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए और कहने लगी, ले आओ यूसुफ़ को। उस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की पनाह चाहता हूँ, वो यानी तेरे मियाँ तो मेरे आका हैं जिसने मुझे इज्जत से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम निजात नहीं पाते। चुनांचे ज़ुलैखा दरवाज़ा बंद करके हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से अपनी ख्वाहिश पूरी कराना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे और दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुलते चले गए। ज़ुलैखा ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे उनकी कमीज़ पीछे से फट गई। ये सब बातें आपने तकरीबन सुनी रखी होंगी, लिहाजा इसलिए वाक़े को मुख्तसर करते हैं कि अजीज़ मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को यूं बंद कमरे से निकलते हुए और भागते हुए देखा तो ज़ुलैखा ने शोर मचाना शुरू कर दिया, देखो, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मेरे साथ बदकारी करना चाहता था। और बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस उसकी सज़ा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरी करने पर मजबूर कर रही थी। खैर, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर उसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वो झूठा है, और अगर उसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देखा गया तो वो पीछे से फटा हुआ था। तब उसने ज़ुलैखा से कहा कि यह तुम्हारा फ़रेब है और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों का फ़रेब बहुत बड़े होते हैं। फिर उसने कहा, यूसुफ़, इस बात का ख्याल ना करो, और ज़ुलैखा, तू अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक ख़ता तेरी ही है। यह वाक़या बहुत ही मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलैखा को लान तान करने लगी कि अपने ग़ुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई है, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज़ मिस्र की औरत अपने ग़ुलाम को चाहती है, उसकी मोहब्बत में फरिफ्ता हो गई है, हम तो उसे सरी गलती पर देखते हैं। ज़ुलैखा ने तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत की और सबको फल तराशने के लिए पकड़ा दिए और साथ ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके सामने से गुजरने को कहा। बस फिर उन औरतों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती में मदहोश होकर फलों के बजाय अपनी उंगलियां ही काट डाली और ज़ुलैखा बोली, यही वो ग़ुलाम है जिसके बारे में तुम मुझ पर लानत मलामत कर रही थी। मैंने हर चंद इससे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन इसने अपने आप को रोक लिया, और जो कुछ मैं कह रही हूँ, अगर ये वो काम ना करेगा तो कैद कर दिया जाएगा, जुल्म झेलेगा और रुसवा होगा।
خیر زلیخا کے منت سماجہ کرنے پر کہ میری بیوی کی عزت پورے شہر میں داؤ پر لگ گئی، عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد ایک انتہائی عجیب و غریب عزیز مصر کے خواب کی تعبیر بتانے پر قیدی حضرت یوسف علیہ السلام کو رہائی مل گئی۔ عزیز مصر نے اپنی وفات سے پہلے تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ کر دیا۔ چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ چلیے اب چلتے ہیں اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ دست و محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف علیہ السلام جو کہ اب شاہ مصر بھی ہیں ان سے اپنا معاملہ ذکر کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور ترس کہیں اور آپ کی مدد فرمائیں۔ ایک وقت میں آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا، ان کو عزت بخشی تھی، اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام اور بہتان لگایا تھا، تو انہیں کافی تکلیف پہنچے گی اور وہ بھی تمہارے ساتھ ویسا ہی سلوک کریں جیسا تم نے ان کے ساتھ کیا تھا۔ تو اس پر زلیخا نے کہا کہ میں ان کے بردباری اور کرم نوازی کو اچھی طرح جانتی ہوں، وہ ایسا کبھی بھی نہیں کریں گے۔ چنانچہ زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ جب آپ قوم کے تقریباً 1 لاکھ معزز لوگوں اور وزیر مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاکی ہے اس کے لیے جس نے مسیحت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ عرض کی میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت کیا کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھوں سے کنگھی کیا کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کیا کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی ہے، میری قوت ختم ہو گئی ہے، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گیا۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کیا کرتے تھے اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ روئے اور زلیخا سے فرمایا، کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ ابھی بھی باقی ہے؟ آپ نے عرض کی، جی ہاں، اس کی قسم جس نے ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین بھر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیغام لانے والے سے کہا، میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت انہوں نے توجہ نہ کی، اور اب جب میں بوڑھی اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی، تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت زلیخا رحمۃ اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھیں اور آپ سے ابراہیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قرطبی الجامع الکلام القرآن اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف علیہ السلام سے کر دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے شادی کی رات حضرت زلیخا سے کہا، کیا یہ اس سے بہتر نہیں ہے جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی، اے یوسف علیہ السلام، مجھے ملامت نہ کرو، میں حسن و جمال اور نازوں میں پلی تھی، اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نہ مرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام حد درجے کا حسن و جمال رکھتے تھے۔ جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو اسے دل دے بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خاوند نہ مرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھیں۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد جو عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا، حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی حضرت زلیخا سے مصر کے بادشاہ نے کروا دی، جس سے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اسی طرح علامہ ابو لیث نصر بن محمد سمرقندی لکھتے ہیں، زلیخا کا خاوند مر گیا، ایک دن وہ سر راہ بیٹھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی اس طرح شکر گزار ہوئی۔ زلیخا بولی، سب تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا۔ اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔ شادی سے پہلے کیونکہ آپ ایمان لا چکی تھیں تو اس لیے شادی کی پہلی رات عبادت و خداوندی میں خود کو غرق کر لیا
اور اللہ پاک کا حکم آنے کے بعد ہی حق کے زوجیت ادا ہوا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔